पाकिस्तान को एक बड़ी कामयाबी मिलने जा रही है। अच्छी खबर आ रही है सऊदी अरब के शहर मक्का मुकर्रमा से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मक्का मुकर्रमा में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की। ये मनाज़िर जो आप देख रहे हैं, ये महल है सफ़ा पैलेस या क़सर सफ़ा, जहाँ आपसे कुछ देर पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान पहुँचे। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने उनका इस्तकबाल किया, गले लगाया, मुसाफ़हा किया, मुआनक़ा किया और उसके बाद उन्हें अपने साथ महल के अंदर ले गए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान गुज़िश्ता रोज़ 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी वली अहद की दावत पर मक्का मुकर्रमा पहुंचे थे। उनके हमरा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी थे, जबकि नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार एक रोज़ कबल ही सऊदी अरब पहुंच चुके थे और अब इन मुलाकातों का आगाज़ हो चुका है। गुज़िश्ता रात जब सऊदी अरब पहुंचे वज़ीर आज़म पाकिस्तान तो उन्होंने उम्रा अदा किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वफ़द के अरकान के हमरा इस मुलाकात को अहम इसलिए करार दिया जा रहा है कि गुज़िश्ता साल पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ एक बहुत अहम दिफाई मुआहिदा किया था। अब उस दिफाई मुआहिदे को एक नया रुख दिया जा रहा है, वुसअत दी जा रही है और ख़ित्ते के अहम तरीन बरादर इस्लामी मुल्क तुर्की को भी इसमें शमूलियत का मौका दिया जा रहा है। तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान भी जद्दा पहुँच चुके हैं। मुलाकात में ख़ित्ते की सूरत हाल, दोनों मुल्कों की शराकत दारी मजबूत करने पर तबादला ख्याल किया गया। इस वक्त मुलाकात वज़ीर आज़म की जारी है सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से और मक्का के क़सर सफ़ा महल आमद पर क़सर सफ़ा आमद पर सऊदी वली अहद ने उनका इस्तकबाल किया। ये अब से कुछ देर पहले के मनाज़र हैं। अब से कुछ घंटे नहायत अहम करार दिए जा रहे हैं। न सिर्फ पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब शराकत दारी दिफाई मुआहदे की हवाले से, बल्कि ख़ित्ते के लिए एक नया दिफाई तवाज़ुन सेट होने जा रहा है। इस हवाले से भी नहायत अहम करार दिया जा रहा है। और जिस तरह हमने आपको बताया कि सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की का अहम सरबराह इजलास आज जद्दा में होगा। इजलास में शिरकत के लिए तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान जद्दा पहुँच गए हैं। सहफ़रीक़ी इजलास में ख़ित्ते में क़याम आम के लिए अहम पेशरफ़्त मुतवक्किह है। तुर्क मीडिया के मुताबिक जद्दा में आज तुर्की, सऊदी अरब और पाकिस्तान की ख़ित्ते की सलामती से मुताल्लिक़ अहम मुआहिदे पर दस्तखत करने जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि पूरा साल या 6 महीने यहाँ तक पहुँचने में लगे हैं। आहिस्ता आहिस्ता इस जानिब पेशरफ्त होती रही। तीनों रहनुमाओं ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उधर तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान और सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से एक कोऑर्डिनेटेड एफ़र्ट की गई, जिसे आज अमली जामा पहनाया जा रहा है सहफ़रीक़ी दिफाई मुआहिदे की सूरत में। और यहाँ अहम खबर आपको देंगे। अमरीकी सदर ट्रंप का एक बार फिर ईरान के साथ जंग जल्द ख़त्म होने का दावा। ओवल ऑफिस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि ईरान ज़्यादा देर जंग जारी नहीं रख सकता, जंग जल्द ख़त्म होने वाली है। उन्होंने कहा कि हम मुज़ाकरात में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, मुमकिन है कि जल्द मुआहिदा तय पा जाए और आबनाए हुर्मुज़ खुल जाए। हथियारों में कमी के सवाल पर सदर ट्रंप ने कहा कि अमेरिका के पास बाज़ हथियारों की फराहमी लामहदूद है, हाँ कुछ का ज़ख़ीरा महदूद है जिन्हें रोज़ाना की बुनियाद पर हासिल किया जा रहा है। कुछ दीगर खबरें शामिल करते हैं। कराची की सबसे बड़ी खबर है मीर रज़ा की मौत का मामला, कि आया वो कत्ल था या ख़ुदकुशी। लेकिन आज इसके लिए कब्र कुशाई हो रही थी। इसके तयन के लिए कब्र कुशाई वालिद की जानिब से रुकवा दी गई है, मौखर कर दी गई है। मेडिकल बोर्ड में बार बार तब्दीली पर मीर रज़ा के वालिद का कब्र कुशाई कराने से इनकार। वकील के जरिए पुलिस सर्जन और सेक्रेटरी सेहत को नोटिस भिजवा दिया। अदालती हुक्म के मुताबिक बनाए गए पहले मेडिकल बोर्ड से ही कब्र कुशाई और पोस्टमार्टम कराने का मुतालिबा सामने आया है। काशिफ मुश्ताक इस हवाले से रिपोर्ट तैयार करके लाए हैं, आपको दिखाते हैं। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर से मीर रजा की मिलने वाली लाश की तहकीकात जारी हैं। आज अदालती हुक्म पर होने वाली कब्र कुशाई का मामला मौखर कर दिया। सुबह 9 बजे कब्र कुशाई के लिए तमाम तर इंतजामात मुकम्मल थे, मगर रात गए अचानक हुकूमत की जानिब से जारी किए जाने वाले मेडिकल बोर्ड के नोटिफिकेशन के बाद मामला मशकूक हो गया, जिसके बाद अहले खाना ने कब्र कुशाई की इजाजत ना दी। 1 बजे रात के अंधेरे में माँ बाप को विदाउट कॉन्फिडेंस में लिए हुए एक रिपोर्ट निकाल दी जाती है कि ये पैनल है।
फिर सुबह अभी जब हम इधर आते हैं तो इधर एक और तीसरी आ जाती है कल के लिए। तो कौन ऐसा बंदा है, किसको रोका जा रहा है, किसको बचाया जा रहा है, बेसिकली ये हुकूमत बता सकती है और सीएम साहब को बताना चाहिए। अहले खाना के वकील जिब्रान नासिर की जानिब से कब्र कुशाई के दौरान आने वाली मेडिकल टीम और मजिस्ट्रेट से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और इस सिलसिले में अहले खाना ने तफ्तीशी अफसर को तहफ़्फ़ुज़ात से मुतल्लिक भी तहरीरी तौर पर आगाह किया। कहाँ कानून में अथॉरिटी लिखी है डीजी हेल्थ सर्विसेज हैदराबाद की ये बोर्ड बनाने की, और अगर नहीं है तो फिर इस बोर्ड की फंडिंग की क्या हैसियत है? तो आपने तो कर दिया जो करना था लाश के साथ, और फिर आप इसका वो हालत करेंगे कि तीसरा कोई मेडिकल बोर्ड ही ना बन सके और कभी एग्जामिनेशन ही ना हो सके। तो इसलिए जी ये नहीं होगा, और ना हमें कोई प्लान सी कबूल है कि पहले वाली बोर्ड की टीम को दूसरे वाली बोर्ड की टीम को शामिल कर लिया जाए। ये रात के अंधेरे में जो नाम ऐड हुए हैं होंगे अपनी जगह ये बावकार लोग और अच्छे सरकारी अफसर, हमें भरोसा नहीं है अब सरकार के इन नामों के ऊपर। जिस तरीके से हमें अंधेरे में रख के ये खुफिया गुप्त तरीके से कार्रवाई डालने की कोशिश की गई है, जो ओरिजिनल 8 मेंबरान की रुकनी टीम है, सिर्फ उन्हीं पे हमारी कंसेंट है, सिर्फ उन्हीं पे हमारा भरोसा है, चूंकि हमारी दरखास्त के नतीजे में जो अदालत का ऑर्डर था उस ऑर्डर की कंप्लायंस में वो बोर्ड बना था, हम किसी और बोर्ड को तस्लीम नहीं करते। मीर रजा वाक़े की तफ्तीश अब भी जारी है। पुलिस के मुताबिक जाए वक़ुआ से मिलने वाला कॉल फॉरेंसिक के लिए भिजवा दिया गया है, जिसकी फॉरेंसिक रिपोर्ट चंद रोज में आ जाएगी, जिसके बाद पेशरफ्त होगी। दूसरी जानिब पुलिस की जानिब से वाक़े में इस्तेमाल होने वाले असले की तलाश जारी है। मीर रजा की कब्र कुशाई के लिए तीसरे मेडिकल बोर्ड की तश्कील के लिए एक और नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कैमरामैन मोहम्मद साजिद और दिशान इकबाल के साथ काशिम मुश्ताक, जियो न्यूज़, कराची। और जिस तरह हमने आपसे कहा था कि बहुत बड़ी खबर आने वाली है सऊदी अरब से। मक्का में सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान मुश्तरका दिफाई सरबराही इजलास हुआ है, जिसमें से फरीकी मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत कर दिए गए हैं। हम कोशिश करेंगे हमारे नुमाइंदे एजाज सैयद हमारे साथ हैं, उनसे बात करें। एजाज, ये किस नौयत का मुआहदा है? एक बहुत बड़ा अहम इसको पेशरफ करार दिया जा रहा है खित्ते के लिए। वजी ये गैर मामूली तौर पर अहम मुआहदा है, और इस मुआहदा का जो सबसे अहम पहलू है वो ये है कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की ने आप पे एग्री कर लिया है कि अगर तीनों मुल्कों में से किसी एक मुल्क के ऊपर भी कोई मुसल्लह हमला किया गया तो वो सब पर हमला सबर किया जाएगा। ये मुआहदे का जो सबसे अहम पॉइंट है। इसी की रोशनी में जो फरमा रवा है सऊदी अरब के, उन्होंने MBS ने मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और रजब तैयब अर्दगान जो कि तुर्किया के सरबराह हैं, उन्होंने इस मायदे को साइन किया है। और ये मायदा खसूसी तौर पे सऊदी अरब में तो मुनक्कद हुआ है, लेकिन अहम बात यह है कि तीनों जो फरीक थे इकट्ठे हुए, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर सऊदी अरब गए और रजब तैयब अर्दगान जो कि तुर्किया के सरबराह हैं वो खसूसी तौर पे सऊदी अरब गए। ये इनविटेशन थी मोहम्मद बिन सलमान जो कि फरमा रवा हैं सऊदी अरेबिया के, उन्होंने ये दावत दी थी सऊदी अरब के फरमा रवा ने, और उसके बाद ये मुआहदा तीनों रहनुमाओं ने साइन कर दिया है, जिसका अहम तरीन पहलू मैंने आपको बता दिया है कि किसी एक पर हमला, तीनों पर हमला सब्र किया जाएगा। ये गैर मामूली मीटिंग हुई है सऊदी अरब में तीनों रहनुमाओं की, जो सऊदी फरमा रवा हैं मोहम्मद बिन सलमान, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और तुर्किया के सदर रजब तैयब अर्दगान की। और इस मायदे को सफा पैलेस मक्का में, अल सफा पैलेस मक्का में दस्तखत किया गया है। जी बहुत शुक्रिया एजाज सैयद। अहम तरीन मुआहदे की तफसील हमें से आगाह कर रहे थे। जिस तरह हमने आपसे कहा था कि बड़ी खबर तवक्को है, की जा रही है कि आ जाए सऊदी अरब से, और वो खबर आ चुकी है। दुनिया भर की निगाहें इस वक्त सऊदी अरब में हैं, जहां मक्का में सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई सरबराही इजलास हुआ। मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत कर दिए गए हैं। गुज़िश्ता साल सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान एक दिफाई मुआहदा हुआ था, जिसमें यह तय पाया था कि किसी भी एक मुल्क पर, पाकिस्तान या सऊदी अरब पर हमला, दूसरे मुल्क पर हमला तस्वुर किया जाएगा। और गुज़िश्ता एक साल से जारी पेशरफ्त पर, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और तुर्क सदर रजब तैयब अर्दगान की जानिब से कोशिशें की जाती रहीं और ख़ित्ते में एक दिफाई ब्लॉक के क़याम की तरफ कदम बढ़ाया जाता रहा।
اب اس معاہدے میں ترکی بھی شامل ہو گیا ہے۔ رجب طیب اردوان خصوصی طور پر پہنچے ہیں اور سہ فریقی معاہدہ، دفاعی معاہدہ طے پا گیا ہے۔ اس معاہدے کی اہم بات جو ابتدائی طور پر ہم تک پہنچی ہے، تفصیلات کا ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے کہ کسی بھی ایک ملک پر حملہ، سعودی عرب، پاکستان یا ترکی پر حملہ، تمام دیگر ممالک پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ مغرب میں اس اہم معاہدے کو، اس پیش رفت کو بہت ہی دھیان، بہت ہی توجہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ سال پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جب دفاعی معاہدہ ہوا تو اس کی اہمیت کو دنیا نے تسلیم کیا۔ مکہ میں سعودی عرب، ترکی، پاکستان کے درمیان مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط۔ سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کے درمیان مشترکہ سربراہی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کر دیے گئے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف، ترک صدر رجب طیب اردوان نے اس معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ سید محمد علی صاحب دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محمد علی صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ گزشتہ سال پاکستان اور سعودی عرب کا ایک اہم ڈیفنس پیکٹ ہوا جسے دنیا بھر میں تعجب کی ایک لہر دوڑ گئی اور پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی سفارتی اسٹریٹجک دفاعی کامیابی قرار دیا گیا۔ اب خطے کا ایک اور بہت بڑا ملک جو کہ ترکی ہے وہ بھی شامل ہو گیا ہے۔ کس اتنی اہمیت کا حامل ہے یہ تینوں ملکوں کا ڈیفنس پیکٹ؟ ایک نیا بلاک بن گیا ہے، یوں کہہ سکتے ہیں ہم اسے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو عالمی اور علاقائی حالات ہیں اس کے پیش نظر مسلم دنیا کے جو تینوں اہم ترین ممالک ہیں، سعودی عرب، پاکستان اور ترکی، ان کا اس وقت اعلیٰ ترین سطح پہ ایک دفاعی معاہدے میں شریک ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ جو مسلم دنیا کو عالمی سطح پہ، علاقائی سطح پہ جن سیکیورٹی کے چیلنجز کا ہے اس کا نہ صرف ادراک اور احساس رکھتے ہیں بلکہ ان کو اپنی ذمہ داری کا بھی احساس ہے، اور وہ مل کر جو سلامتی اور استحکام کو خطرات لاحق ہیں ان سے نمٹنا چاہتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک بڑی خوشائند اور بروقت انیشیٹو ہے، اور اس کے نتیجے میں مسلم دنیا میں بالعموم اور مشرق وسطیٰ میں بالخصوص امن، استحکام اور سلامتی کے فروغ میں بڑی مدد ملے گی۔ اور اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ جو مسلم دنیا میں جتنے بھی اس وقت سیکیورٹی کے چیلنجز ہیں ان سے نمٹنے کے لیے اب مسلم دنیا کے قائدین خود سامنے آ رہے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اب مسلم دنیا میں جو انتشار اور دہشت گردی اور جو جاہلیت کے معاملات چل رہے ہیں اس میں بہت ضروری ہے کہ مسلم دنیا اپنے تجربے، اپنے وسائل، اپنی قیادت اور اپنی ایک مشترکہ حکمت عملی بنائے تاکہ مسلم دنیا میں استحکام اور سلامتی کو مزید فروغ دیا جا سکے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑا اہم اور بروقت ایک انیشیٹو ہے جس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان جو ہے ایک بار پھر اس کی ذمہ تصویراتی سوچ، رویے، امن کو قائم کرنے کے لیے سفارتی کوششیں انکلوڈنگ ملٹری ڈپلومیسی، اور ساتھ ہی ساتھ جو اس کی افواج کا دنیا میں عالمگیر شہرت ہے، دنیا کی بہترین افواج کے طور پہ، یہ سب اس کا ایک طرح سے فارمل مسلم دنیا کے دو بڑے ممالک کی جانب سے اعتراف بھی ہے کہ نہ صرف ترکی اور سعودی عرب یہ دونوں پاکستان کی بھی دفاعی صلاحیت پر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات اس دفاعی معاہدے میں یہ ہے کہ ان تینوں ممالک کے خلاف جارحیت، کسی ایک کے خلاف بھی جو جارحیت ہے وہ تینوں کے خلاف جارحیت سمجھی جائے گی، اور اس کے نتیجے میں تینوں ممالک کے جو وسائل ہیں وہ دستیاب ہوں گے کسی بھی ایسے ملک ان تینوں میں سے اگر اس کے خلاف کوئی جارحیت کی جائے تو۔ بہت شکریہ محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، دفاعی تجزیہ کار ہیں، ماہر قومی سلامتی امور ہیں اور اسے نہایت اہم قرار دے رہے تھے۔ مغرب کی جانب سے، مغربی ممالک کی جانب سے اسے نہایت اہم فیصلہ سمجھا جا رہا ہے، معاہدہ سمجھا جا رہا ہے، توجہ سے دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ نیٹو جس طرز کا ایک کثیر الملکی فوجی اتحاد ہے تو کیا تشویش یہ ہے مغرب میں اور ایک تحفظ یہ پایا جاتا ہے کہ کیا ایک اسلامک نیٹو جیسی کوئی چیز بننے جا رہی ہے۔ تو ہم اس حوالے سے ابھی ہم اپنے دفاعی تجزیہ کاروں سے سوال بھی کریں گے، ان سے پوچھیں گے بھی کہ کیا یہ اتحاد آگے بڑھتا آپ کو دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ دیگر خطے کے ممالک بھی ہیں جو خواہش مند ہیں، پاکستان سے اپنی خواہش کا اظہار کر چکے ہیں۔
ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन हमारे साथ मौजूद है। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो इस मुआहदे की अहमियत से आगाह कीजिएगा। मगरिब इसे देख रहा है कि शायद कोई इस्लामिक ब्लॉक बनने जा रहा है, नेटो बनने जा रहा है, दीगर खित्ते के ममालिक भी इसमें शमूलियत के ख्वाहिशमंद हैं। आपके पास क्या इत्तलात है? जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर हैविंग मी। आई थिंक तो ये एक हिस्टोरिक और तारीखी दिन है कि खित्ते के 3 बड़े इस्लामिक ममालिक जिनकी अपनी अपनी पोजीशन है रीजन में आज इकट्ठे हुए हैं और उन्होंने डिसाइड किया है कि सिक्योरिटी के मामला जो है वो खुद संभालेंगे। दूसरा जो है इसकी आई थिंक अगर आप बुनियाद देखें तो जो पाकिस्तान और भारत का टाकरा हुआ था 2025 में, उसमें इसकी आप कह लें पदोखाल की बुनियाद रखी गई थी और दुनिया देखा कि किस तरीके से पाकिस्तान ने इस चीज को मैनेज किया और एक बड़ी पावर को शिकस्त दी और वहां से फिर पाकिस्तान का जो मिलिट्री प्रेस्टीज है वो बुलंद होना शुरू हुई। तो मेरे ख्याल में हर लिहाज से खुश आइंद है। बाकी दुनिया बातें करती रहेगी और ऑब्जर्वेशन देती रहेगी और पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरेबिया जो है वो आगे बढ़ेंगे। अच्छा, अब हमने देखा खित्ते के दीगर ममालिक भी ख्वाहिश रखते हैं, जिस तरह हमें कुवैत की एक गज़ेट कुवैत की जानिब से जारी किया गया गुज़िश्ता कुछ अरसे में, जिसमें एक पुराना मुआहिदा था दिफाई, उसे उन्होंने एक बार फिर अपने गज़ेट में जारी किया और बताया कि पाकिस्तान से करीबी दिफाई ताल्लुकात हैं। इसके अलावा कतर की ख्वाहिश भी, उनका इंटेंट भी हमें दिखाई देता है। तो आपको ये ब्लॉक वसी होता दिखाई दे रहा है? ये एक नेचुरल प्रोसेस है। अदरवाइज तो देखें बहरीन में पाकिस्तान की कुछ सिक्योरिटी फोर्सेस रहती हैं, कुवैत के साथ आपने मेंशन किया, सऊदी अरेबिया के साथ भी था, लेकिन रीजनल फ्रेमवर्क में आई थिंक ये जो चीज हुई है इसमें इट विल बिकम अ मैग्नेट फॉर एवरीबॉडी बिकॉज लोगों ने देखा है कि यूरोप में या नेटो की जो सिक्योरिटी है, कलेक्टिव सिक्योरिटी का कितना फायदा है, इकोनॉमिकल भी होती है तो डिटरेंस भी होती है। एक बहुत बड़ा मैसेज देखें ईस्ट टू वेस्ट जा रहा है कि नाउ द रीजनल कंट्रीज विल बेसिकली लुक आफ्टर द सिक्योरिटी। किसी हेजमोनिक पावर की जरूरत भी नहीं है, चाहे वो इजराइल हो, चाहे वो भारत हो जो यहाँ पे रोजाना धमकियां देता है। इस तरीके से अफगानिस्तान में आई थिंक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज जाएगा टू तालिबान रजीम के आप इंसान के बच्चे बने, बिकॉज नाउ पाकिस्तान इज इन टोटली डिफरेंट जो है आपके दिल में चला गया है। तो आई वुड से कि ये फर्स्ट टाइम है कि पाकिस्तान का जो स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस है वो बे ऑफ बंगाल से लेके मेडिटेरेनियन तक चला गया, ईस्ट टू वेस्ट, और नॉर्थ में अगर आप देखें कैस्पियन से लेके रेड सी तक, तो ये कभी भी नहीं हुआ और ये अल्लाह का फजल है। इसमें डेफिनेटली पाकिस्तानी कौम उसकी एफर्ट है, लीडरशिप का आई थिंक दिन रात इस पे काम करना और बड़ी खामोशी के साथ आप कह लें कि विदाउट एनी रिटोरिक, जिस तरह भारत जो है ना बढ़ के लगाता है हमने ये कर दिया वो कर दिया, तो ये आई थिंक इट विल बिकम अ ह्यूज बेसिकली बिल्डिंग ब्लॉक। और जिस तरह आप कह रहे हैं नेचुरल प्रोसेस है कि बाकी ममालिक जो है क्योंकि अभी तो इसको बेसिकली 3 ममालिक यानी कि स्टेप की बात पहले भी हो रही थी, विच इज सऊदी अरेबिया, तुर्की, इजिप्ट एंड पाकिस्तान, तो हो सकता है मिस्र शामिल हो जाए, हो सकता है बाद में बाकी गल्फ ममालिक बशमूल यूएई के, और शायद एक स्टेज पे ईरान भी शामिल हो जाए, बिकॉज अल्टीमेटली उन्हें इंटीग्रेट होना है रीजन में और अगर मिल के सिक्योरिटी को देख सकते हैं तो फिर किसी हेजमोनिक पावर की जरूरत नहीं है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जी ब्रिगेडियर साहब, हमने देखा कि ईरान के जो तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं खित्ते के दीगर ममालिक के साथ, तमाम पड़ोसी ममालिक के साथ, वो अमरीकी फ़ौजों की स्टेशन होना है इन खित्तों में, तो आपके समझते हैं कि एक साय ऑफ रिलीफ भी होगा उनके लिए, इत्मीनान की फ़ज़ा भी होगी कि पाकिस्तान के पास सिक्योरिटी के इंतज़ामात होंगे और रिलाय कर रहे होंगे रीजनल कंट्रीज़ पे एक दूसरे पर बजाय वेस्टर्न कंट्रीज़ के, तो ये आपस में एतमाद की फ़ज़ा बहाल करने में कितना मुआविन साबित होगा? जी बिल्कुल, देखिए इसका एक नेचुरल इम्पैक्ट आएगा। इसमें ईरान की अवाम भी है और ईरान की लीडरशिप भी है। देखिए लड़ाइयाँ ठीक है, आप अपने सेल्फ डिफेंस के लिए करते हैं, लेकिन कब तक आप यू कैन कीप इन अ स्टेट ऑफ हॉस्टिलिटी। तो आई एम श्योर ईरान के लिए भी एक पॉजिटिव सिग्नल है कि अगर आप मेन स्ट्रीम में आते हैं, यू बिकम पार्ट ऑफ द सिस्टम। आप इमेजिन करें जिस तरह पहले RCD थी या सेनेटो में था कि आप इस्लामाबाद से इस्तांबुल ट्रैवल कर सकते हैं, आप अगर तेहरान से सऊदी अरेबिया बाय रोड जा सके तो इसमें हर्ज क्या है? फिर बिजनेस अक्रॉस द गल्फ है, लोगों का आना जाना है, तो इसमें टोटल विन विन सिचुएशन है। सिर्फ जो डिट्रैक्टर्स हैं जो लेके आते हैं, कभी शिज़म्स की बात होती है, कभी सेक्टेरियन अंडर करंट्स हैं, इस तरीके से जो प्रॉक्सीज हैं आई थिंक जो अनफॉर्चुनेटली लाइक यमन में they have to now look at this कि जी ये बेसिकली कलेक्टिव सिक्योरिटी फॉर एवरीबॉडी। तो ये अगर आप बीच में थ्रेट करेंगे या सऊदी अरेबिया है या गल्फ की या लेट्स से सप्लायर्स हैं रेड सी में बाबुल मंदब के पास, जब पूरी दुनिया का एनर्जी सप्लाई है स्पेशली हमारे दोस्त ममालिक का, उसको इम्पैक्ट आता है, तो इस चीज को छोड़ के दे कैन बिकम पार्ट ऑफ द सिस्टम और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे ग्रेजुअली ये चीजें चलेंगी। साफ ज़ाहिर है अभी
टेम्परेचर्स आर हाई اور اس میں ہر کوئی اپنی اپنی پرسپشن لے کے بیٹھا ہوا. لیکن آئی وڈ سے اٹ از اے بگننگ آف ہیوج ڈیولپمنٹ جو آگے انشاءاللہ آنے والے دنوں اور سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ کم از کم ایک احساس ہے. ساری اسلامک دنیا ہمیشہ اس چیز کو اس کے لیے دعا بھی کرتی تھی, خواہش مند بھی تھی کہ وہ وقت کب آئے گا کہ ہم خود آپس میں یونائٹ ہو کے اور ایک دوسرے کے انٹرسٹ کو دیکھیں. یہ 40 کروڑ عوام کا آپ کو بہت بڑا بلاک ہے. اگر مصر شامل ہوتا ہے تو یہ اٹ کین ٹچ لیٹس سے 50 کروڑ, تو اور اگر ایران شامل ہوتا ہے تو یہ 65-70 کروڑ تک جا سکتا ہے. جسٹ امیجن دی پوٹینشیل اکنامک, سوشل, ڈیفینس, ملٹری سیکورٹی, ہر لحاظ, انرجی سیکورٹی ہے. اینڈ دین آئی تھنک پھر کسی کی ضرورت نہیں پیش آئے گی, ضرورت نہیں رہے گی کہ باہر سے آ کے لوگ جو ہے اس کو لیٹس سے بیسز بنائیں یا یہاں پہ ڈکٹیٹ کریں چیزوں کو. اور انشاءاللہ اس کا پازیٹیو امپیکٹ شاید فلسطینیوں کے اوپر بھی آئے گا کہ جب یک زبان ہو کے یہ ممالک جو ہے آگے چلیں گے. اچھا ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کر رہے ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاس صاحب. بریگیڈیئر صاحب آپ کا ہی بہت شکریہ. وقار حسن صاحب ہم آپ کی طرف آئیں گے. احمد سعید منہاس صاحب یہ بتائیے گا کہ جو سچویشن پاکستان کے لیے بنی ہے خطے میں دفاعی طور پر اسٹریٹجیکلی پاکستان کی امپورٹنس جس طرح بڑھتی جا رہی ہے, جس کا اعتراف ہے یہ دفاعی معاہدہ ٹرائی لیٹرل جس میں کسی ایک ملک پر حملہ دوسرے ملک پر حملہ تصور کیا جائے گا, ہاؤ سگنیفیکنٹ یو فائنڈ دس؟ دیکھیں آپ نے خود لفظ سگنیفیکنٹ استعمال ہے. سگنیفیکنس جو اس کا ریشیو ہے یا اس کی جو ایک قسم کا والیوم اگر آپ کہیں تو مڈل ایسٹ کے اندر یہ بہت بڑی ایک گیم چینجر کے طور پر سامنے آئے کہ ناٹ اونلی ٹرائی لیٹرل لیول کے اوپر بلکہ کمپلیٹ جو مڈل ایسٹ کے ہے اس کے اندر رہتے ہوئے آپ جو حرمین شریفین کے دفاع ہو گیا یا فار دیٹ میٹر پاکستان ترکی کی جو ایک لانگ لاسٹنگ قسم کی فرینڈشپ ہے اس سے بہت پازیٹیو امپیکٹ ہونے جا رہا ہے. وہاں پر ترکی کے صدر کا ہونا, اردگان صاحب کا, MBS کا, ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کا, پرائم منسٹر صاحب کا, یہ دیکھنے والوں کے لیے ایک بہت بڑا ایک جو ہے وہ ایک اس قسم کی ریفلیکشن ہے پاکستان کی کہ جس کی ماضی میں ایٹ لیسٹ بالکل مثال نہیں ملتی. جو اپروچمنٹ ہوا تھا ایران اور سعودی عربیہ کا اس کے پیچھے بھی پاکستان جو ہے وہ کھڑا ہوا تھا, جو کہ اس میں چائنا نے بھی سپورٹ کی تھی, لیکن جو بیسیکلی ان کے درمیان ایک سرد موری تھی اس کو صحیح معنوں میں ختم کرنے کے لیے پاکستان نے بڑا کردار ادا کیا تھا. یہی وجہ اگر آپ ابھی لیٹسٹ بھی اگر آپ دیکھیں تو ترکی نے بھی ہمیشہ پاکستان کی پوزیشن کی حمایت کی. جب ایران اور سعودی عرب کے درمیان بھی اگر تھوڑی سی ایسکلیشن کی طرف جب بڑھنے لگتا ترکی وہاں پر اس کو ریسٹرینٹ کی طرف لے کے جاتا تھا. ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان نے اپنا کردار جو ادا کیا ہے اسپیشلی جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے ملٹری لیول کے اوپر کہ اگر ایران نے ریٹیلیٹ بھی کیا ہے دو کہ MBS جو اپنی سوورنٹی کے اوپر زیرو کمپرومائز ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جب جیو اسٹریٹجک لیول کے اوپر چیزوں کو آپ دیکھتے ہیں کہ جس میں انٹرسٹ میٹ ہوتا ہے اسرائیل کا یا فار دیٹ میٹر جو ایکسٹرا ریجنل فورسز ہوتی ہیں انکلوڈنگ دی یونائٹڈ اسٹیٹس, تو پھر وہاں پر ریشنلٹی ریسپانسبلٹی کا جس طرح سے انکلکیٹ کیا گیا سعودی عرب کے اندر کہ جس کی وجہ سے ایران کے اوپر زیرو ریٹیلیشن ہوئی, دو کہ وہ امریکن ایسٹس کے اوپر حملے کر رہے تھے ایرانینز اور اس کے متعلق خاصی ان کی کلیئر پوزیشن بھی تھی, لیکن سعودی عرب کا جنگ کی بڑھوتی کی طرف نہ جانا یا اسکلیشن لیڈر کو آپٹ نہ کرنا پاکستان کی فراست اور پاکستان کی ملٹری اسٹریٹجی کو ظاہر کرتی ہے. یہی وجہ کہ جو ٹرسٹ آف جو ملٹری لیول کے اوپر جو ٹرسٹ ہے بٹوین دا ٹو گورنمنٹس ریاض اور اسلام آباد کے درمیان آج اس کو صحیح معنوں میں ٹرانسلیٹ کیا گیا. پاکستان کی جو فتح بنیاد مرصوص کے اندر تھی اور پاکستان کا جو کلیدی کردار رہا کہ وداؤٹ فائرنگ اے بلٹ آپ نے ایک ایسی بڑی جنگ کو روکا مڈل ایسٹ میں جو نہ صرف دنیا کو ریسیشن کی طرف لے جاتی بلکہ مسلم امہ آپس میں لڑ پڑتے. تو ان تمام چیزوں کو یکجا کرتے ہوئے پاکستان کے اوپر فوکس ہے ہماری ملٹری جو قیادت کو لے کر جس طرح سے ہم نے فراست کے ساتھ اس میں کام کیا. آج جو یہ معاہدہ سائن ہوا ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دشمنوں کے لیے آج کی رات جو ہے وہ خاصی پریشانی والی ہوگی کہ کس طریقے سے مسلمان دوبارہ متحد ہوئے اور پاکستان کے کردار جو OIC میں رہا یا فار دیٹ میٹر گلف آپریشن کونسل کے اندر اس طرح سے تو موجود نہیں ہوتے ہیں لیکن ہمارے انفلوئنس وہاں پر بھی ہوتا ہے. اور ترکی کے اندر ترکی کے جو
صدر کا وہاں پہ موجود ہونا اور یہ تمام چیزوں کا سائن کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ اس کی مثال ماضی میں ایٹ لیسٹ نہیں ملتی ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر جو گریٹر اسرائیل اور اپنے بارڈر سے باہر نکل کے جو ریجنل انفلوئنس کی بات کرتے تھے ان کے لیے بہت بڑا ایک یہ سیٹ بیک ہوگا، اور پوری مسلم امہ کو یکجا کرنے کے لیے بڑا کلیدی کردار ادا کرے گا یہ معاہدہ۔ تو الحمدللہ اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے ہماری پولیٹیکل اور ملٹری قیادت کی وہ کم ہے، اور آج کا دن پاکستان کے لیے نہ صرف ملٹری لیول کے اوپر بلکہ سفارتی لیول کے اوپر، اور خاص کر کے جو ڈائسپورا ہے ہمارا سعودی عرب کے اندر، ان کے لیے بہت خوش آئندہ۔ اب پاکستان کے جو ڈائسپورا جو سعودی عرب میں تھوڑا سا کارنر ہوا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بھی بہت بڑی خوشخبری ہے کہ پاکستان کی جو ریلیونسی ہے وہ سعودی عرب میں جن کو ہم اپنے جو ہے وہ مشعل کے طور پہ دیکھتے ہیں، اپنے اسلام کو لے کر، اپنے دین کو لے کر، ان کے ساتھ بہت بڑا معاہدہ ہونا میں سمجھتا ہوں پاکستان کی بہت بڑی سفارتی کامیابی، اور صحیح معنوں میں جیسے میں پہلے بھی کہتا چلا ہوں کہ نیو نارمل ہے کہ کس طریقے سے آپ ملٹری ڈپلومیسی کو استعمال کر سکتے ہیں اپنی پولیٹیکل ڈپلومیسی کو آگمنٹ کرنے کے لیے۔ جہاں جہاں پر ڈپلومیسی پڑھائی جائے گی دنیا کے اندر، وہاں پر یہ پڑھایا جائے گا کہ کیسے ملٹری طاقت کو مینٹین رکھتے ہوئے ریشنلٹی اور رسپانسبلٹی اور ریسٹرینٹ کو سامنے جو ہے اس کو ایز اے ٹول یوز کرتے ہوئے آپ اپنی پولیٹیکل قیادت کو سپورٹ کر سکتے ہیں، پاکستان کو یا دیگر ممالک کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ خاصی خوش آئند ہے جس میں نہ صرف ہم ملٹری لیول کے اوپر ہمیں بہت زیادہ لورلز ملنے جا رہے ہیں، بلکہ ایٹ دا سیم ٹائم اکنامک لیول کے اوپر خاص کر کے جو تیل کا جو ہمارا ان کے ساتھ فیول یا ہماری انرجی کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے لحاظ سے بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اور اس کی ایک جھلک آپ نے ایران کا جو پوزیشن ہے پاکستان کو لے کر، دونوں مطلب سعودی عرب اور جو ایران ہے وہ پاکستان کے ساتھ جس طرح کھڑے ہیں اس کی مثال نہیں ہے۔ اور دوسرا جو امپورٹنٹ ترین ملک اس کا مڈل ایسٹ میں آف کورس وہ ترکی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ترکی اور سعودی عرب کے اندر بھی نا شولڈر رب ہوا کرتے ہیں، کیونکہ 100 ایئرس کا جو ایک معاہدہ تھا وہ تو پوری ہسٹری کو اگر آپ پیچھے اٹھا کے دیکھیں، ان سب کا ایک پلیٹ فارم پہ آنا نہ صرف بائیلیٹرل ریلیشن شپ سعودی اور ترکی کو اسٹرانگ کرے گی بلکہ ٹرائی لیٹرل ریلیشن شپ جس میں پاکستان کی ملٹری جو کلیدی کردار اپنے پروفیشنلزم کی وجہ سے ہے، میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے خاصی خوش آئند ثابت ہونے جا رہی ہے۔ یہی اگر ہم سوال ایک دفعہ آپ سے کرنا چاہیں گے ایران کے حوالے سے، آپ نے ذکر کیا کہ سعودی عرب اور ترکی کے تعلقات کی وجہ سے 1 سال لگا انہیں انچنگ ٹورڈز دس اگریمنٹ۔ ایران کو کس طرح کے تحفظات ہو سکتے ہیں یا مکمل اطمینان ہوگا پاکستان کے اور ترکی اور سعودی عرب کے ایک ٹیبل پر ایک دفاعی معاہدے پر آ جانے پر؟ لیکن سن 2023 سے پہلے کی اگر آپ بات کرتے تو ہم ضرور کہہ سکتے تھے کہ کنسرن ہوگا، لیکن اب میں نہیں سمجھتا، کیونکہ جب عراقچی صاحب بھی یہاں پر آئے تھے تو وہ بھی سعودیہ کے حق میں بات انہوں نے کی، اور ان کا جو دورہ تھا سعودی عرب کا، اور اسپیشلی جو بھی ان کے خامنۂ صاحب کے فنرل کے اندر جو ڈیلیگیشن سعودیہ کا ایران تہران میں آیا تھا، یہ بہت انپریسیڈنٹڈ تھا۔ 1979 سے لے کے اب تک یہ سب سے بڑا ڈیلیگیشن تھا جو سعودیہ کا ایران کے اندر آیا تھا۔ تو ایک وہاں پر بھی جو ایک گلیشیئر کی میلٹ ہونا ہے وہ سامنے آیا تھا، اور اس میں پاکستان کا جیسے میں نے پہلے کہا کہ خاصا میجر رول رہا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس معاہدے سے جو ایران ہے وہ بھی اس کو بھی تقویت ملے گی اور وہ بھی امن کے ساتھ رہ سکے گا۔ اور اس وقت ایران کے اندر بھی اگر جو تھوڑا سا پولرائزیشن ایک سوسائٹی میں ہے، جو ایک ینگ جنریشن ہے ان کو لے کے، یا IRGC اور پولیٹیکل قیادت کے درمیان تھوڑی سی جو پولرائزیشن ایک میڈیا کے لیول کے اوپر ایٹ لیسٹ ضرور نظر آتی ہے، وہ بھی بہتری کی طرف جائے گی۔ ایران بھی میرے خیال میں اس نے جو اپنی ایک جیو اسٹریٹجک انٹرسٹ میٹ کرنے تھے وہ کر چکا ہے، اس نے جو ڈیزائرڈ افیکٹس حاصل کرنے تھے، اپنی ریسپیکٹ، اپنی سوورنٹی جو حاصل کرنی تھی، اسٹریٹ آف ہارمز کو 2 حصوں میں تقسیم کرنا، جس کے اوپر ابھی ایگریمنٹ بھی ہوا ہے کہ آدھا عمان کے پاس ہوگا، آدھا ایران کی جانب، اور اس میں سے بھی اگر اس کی اکانومی بہتر ہوتی ہے، سینکشن ہٹتی ہیں، تو یہ تمام چیزیں کوئی ایران کے خلاف یہ معاہدہ نہیں ہے۔ یہ تو بیسیکلی ہم سب جانتے ہیں کہ وہاں پر جو مسلم امہ کو لڑانے کے حساب سے جو ایک ہی کردار ایسے ہے جس کا نام اسرائیل ہے، جو ہمیشہ دیگر ممالک کو بھی ساتھ لے کے جو ہے مل کے مسلم امہ کے اندر ڈیوائڈ پیدا کرنا، اس کے لیے دھچکا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ UAE کے لیے تھوڑا سا جو ہے وہ اس کو اتنا پسند نہ ہے اور یہ جو معاہدہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی شاید مصلحتاً جو ہے اس نے ابراہم اکارڈ کے اندر داخل ہوا تھا، اب شاید وہ بھی اپنے کورس کو سیٹ کرے گا اور وہ بھی مزید اسٹرینتھ کے ساتھ مڈل ایسٹ کی پالیٹکس کے اندر اپنا کردار ادا کر سکے گا۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ہی رہے گا احمد سعید منہا صاحب۔